अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हूँ। जस्टिस एजाजुल एहसन मुस्तफ़ी हो गए हैं। अगले चीफ जस्टिस थे, इंतहाई दयानतदार दबंग जज थे। ऐसा क्या हुआ कि उन्हें जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी जो गुज़श्ता रोज़ मुस्तफ़ी हो गए थे और आज जस्टिस एजाजुल एहसन को भी इस्तीफ़ा देना पड़ा है। सुप्रीम कोर्ट में हम मौजूद है। ये अहाता मैं आपको सारे मनाज़र दिखा रहा हूँ। यहाँ काफ़ी सारे मुख्तलिफ़ चैनल्स के नुमाइंदे मौजूद हैं। हम उनसे ये जानने की कोशिश करते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि जस्टिस एजाजुल एहसन को भी जो मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस थे उन्हें मुस्तफ़ी होना पड़ा। इसकी वजूहत क्या थी, आइए जानते हैं यहाँ पे। आखिर क्या वजह बनी है? नेक्स्ट चीफ जस्टिस एक्सपेक्ट किए जा रहे थे, बताइए कि अंदरूनी कहानी क्या है इस इस्तीफे के पीछे। देखिए, जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तीफ़ा तो दिया है, लेकिन ये इस्तीफ़ा ऐसे वक्त में दिया है उससे कबल मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने भी इस्तीफ़ा दिया था। और ये इस्तीफ़ा आज शाम के वक्त उन्होंने ये इस्तीफ़ा दिया है, सदर मुमलिकत को अरसाल किया गया। इससे कबल उनके हवाले से अगर बात कीजिए तो हमने देखा कि वो पनामा केस का हिस्सा रहे। उसके बाद हालिया चंद दिनों में मज़ाहिर अली अकबर नकवी के हवाले से जो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में केस चल रहा था, इससे कबल उन्होंने आज सुबह उनका मज़ाहिर अली अकबर नकवी का इस्तीफ़ा मंजूर हुआ, जबकि गुज़श्ता रोज़ जस्टिस एजाजुल एहसन ने एक लेटर लिखा था, जिस लेटर में उन्होंने कहा कि उन्होंने मज़ाहिर अली अकबर नकवी का एक तरह से दफ़ा भी किया था, लेकिन एजाजुल एहसन मज़ाहिर अली अकबर नकवी का दफ़ा कर रहे थे। मज़ाहिर अली अकबर नकवी खुद इस्तीफ़ा देकर साइड पर हो गए। उनके साथ याद रहे मज़ाहिर अली अकबर नकवी के हवाले से साबिक चीफ जस्टिस इससे कबल जो सुप्रीम कोर्ट में हमने देखा कि पीटीआई के हवाले से पीटीआई उन पर बड़ा एतमाद करती थी, या फिर अगर देखा जाए तो पीटीआई कहती थी कि सुप्रीम कोर्ट से गुज़श्ता जो चीफ जस्टिस रहे उन पर बड़ी उम्मीदें थी। उन्होंने अपने साथ मज़ाहिर अली अकबर नकवी को साथ बिठाया और कहा कि मैं ये मज़ाहिर अली अकबर नकवी को अपने साथ बेंच में बिठा कर पैगाम देना चाहता हूँ कि हम इनके साथ हैं। यानी वो इस्टेब्लिशमेंट को भी पैगाम देना चाह रहे थे, वो अपने मुखालिफिन को पैगाम देना जा रहे थे। यानी उस वक्त उनके मुखालिफ कौन थे? साबिक चीफ जस्टिस के मुखालिफ पीडीएम की हुकूमत थी उस वक्त। लेकिन काजी फाइज ईसा आए, काजी फाइज ईसा के आने के बाद बेंचेस की तश्कील का मामला आया। इस दौरान हमने देखा कि तीन जो सीनियर तरीन जजेस के हवाले से एक कानून बना। तीन जजेस के हवाले से ये कानून बना कि वो कोई भी कमेटी तश्कील देंगे जो कि बेंचेस की तश्कील का मामला देखेगी। उसके बाद गुज़श्ता हफ्ते इख्तलाफात की खबरें सामने आई जब सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में मज़ाहिर अली अकबर नकवी का मामला गया। अब एक तरफ मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इस्तीफ़ा दिया, आज सुबह ही सदर मुमलिकत ने उनका इस्तीफ़ा मंजूर किया। शाम के वक्त तक बातें हो रही थी कि एजाजुल एहसन या दीगर जो उनके हम ख्याल दोस्त हैं उनका भी इस्तीफ़ा आ सकता है। इस दौरान आज शाम उनको अब ये बड़ी खबर सामने आई है सुप्रीम कोर्ट से कि एजाजुल एहसन ने इस्तीफ़ा दे दिया है। अब एजाजुल एहसन के इस्तीफ़े को अगर सियासी तौर पर देखा जाए, सुप्रीम कोर्ट के बाहर हमने देखा था एजाजुल एहसन का नाम लेकर पीडीएम की क़यादत कहती थी कि एजाजुल एहसन जो हैं वो पीडीएम के क़यादत के हवाले से उनको सजाएं दिलवाने के लिए खुद किरदार अदा करते रहे। लेकिन एक बात आपको ये बता दूं, इतने स्ट्रांग एविडेंस थे कि उनको इतला मिल चुकी थी कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में वो तमाम मामला जाने को हैं, तो उससे कबल ही बताया ये जा रहा है ज़राए की जानिब से कि उन्होंने उन स्ट्रांग एविडेंस को उससे पहले ही सामने आने से कबल ही उन्होंने बजाते खुद इस्तीफ़ा दे दिया। यानी आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि जो अगले चीफ जस्टिस थे, इतनी बड़ी ताकतवर कुर्सी पर बैठने वाले शख्स कितने तगड़े सबूत होंगे कि वो ओहदा छोड़कर चले गए। तो ये बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। कुछ सबूत उन्हें दिखाए गए, वो बहुत अहम तरीन फाइल्स बहुत अहम तरीन थी जिसकी बुनियाद पर उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। ये एक तरह से अगर देखा जाए तो प्रेशर शायद के हैंडल नहीं कर पाए। क्या उनको खदशा था कि वो इतना बड़ा जो आपने कहा कि एक मजबूत ताकतवर कुर्सी पर वो बैठने जा रहे थे? काजी फाइज ईसा ने भी चीफ जस्टिस बनने से पहले कुछ केस फेसेस किए, तो एजाजुल एहसन साहब अपनी कुर्सी पर बैठ के भी इन सारा जो अपना बदला था जिसको कहीं वो ले सकते थे। मुमरता बंदियाल का ये बेंच था जो मुस्तफ़ी हो रहा है, जस्टिस में एजाजुल एहसन भी थे और मज़ाहिर अली नकवी भी थे। तो ये क्या है, वजूहात क्या हो सकती हैं? कनेक्शन क्या आपको लगता है कि आज के इस्तीफे मज़ाहिर अली नकवी साहब के इस्तीफे और आज के इस इस्तीफे के बाद ये दोनों की टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है? देखिए, इससे ये लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में काजी फाइज ईसा अब बहुत ज़्यादा तगड़े हो गए हैं, क्योंकि हमने देखा कि जिस वक्त एक केस पार्लिमान के हवाले से लगा कि पार्लिमान ने कानून साजी की कि सुप्रीम कोर्ट में बेंचेस की तश्कील का जो मामला है
اور عمر عطا بندیال کے دور میں ہم نے دیکھا کہ وہ بینچز کی تشکیل کے حوالے سے جو پی ڈی ایم کے کیسز تھے وہ ہم خیال بینچز میں ہم خیال ججز کو بٹھاتے تھے، لیکن اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت کی جانب سے انہیں کہا کہ ہم خیال ججز نہیں ہونے چاہیے، انہوں نے اپلیکیشنز دیں، ان کو نہیں مانا گیا، تو پھر پارلیمنٹ نے ایک کام کیا، قانون سازی کی اور کہا کہ ان کی بینچز کی تشکیل ہونی چاہیے۔ اس وقت ہوتا یہ ہے کہ قاضی فائز صاحب سب سے پہلے آ کر یہ معاملہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ بینچز کی تشکیل ہوگی کیسے۔ اس وقت سے ہمیں یہ نظر آیا کہ تنازع یہ رہا ہے کسی نہ کسی صورت میں، اور اب اس کے نتائج ہمیں یہ نظر آئے ہیں۔ آج جو اعجاز الاحسن نے استعفیٰ دیا ہے، اس کو آپ آج اعجاز الاحسن یا مظاہر علی اکبر نقوی کے ساتھ نہ جوڑیں، بلکہ آپ 2013 کے بعد کی سیاست کو آنورڈ آج تک دیکھتے چلے آئیں کہ گزشتہ 10 سال میں پاکستان کے سیاسی نظام کو عدالتوں کے ذریعے کیسے وزرائے اعظم کو ہٹایا گیا، سیاستدانوں کے خلاف کیسز چلائے گئے۔ اس دوران ہم نے دیکھا کہ ثاقب نثار کے حوالے سے ثاقب نثار جوڈیشل ایکٹیویزم کرتے نظر آئے، وہ جا کر شیخ رشید کی کمپین تک کرتے نظر آئے، وہ اسلام آباد یا راولپنڈی کی مختلف جگہوں تک گئے۔ تو یہ ساری چیزیں، یہ اس کا کنیکشن آج مظاہر علی اکبر نقوی بلکہ پہلے سے ہے۔ حیدر، یہ تاثر دیا جا رہا تھا اور یہ کہا جا رہا تھا کہ جو جسٹس اعجاز الاحسن صاحب ہیں ان کو پی ٹی آئی کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ نرم گوشہ رکھتے ہیں، تو آج کے اس بڑے استعفے کے بعد کیا ری ایکشن ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کا اس پر؟ دیکھیے، پی ٹی آئی کا ری ایکشن کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ گزشتہ روز شیر افضل مروت نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی، گزشتہ روز نہیں 3-4 دن پہلے، کہ قاضی فائز صاحب پر ہم اعتماد نہیں کرتے۔ تو اگلے 15 منٹ کے اندر پارٹی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر اپنے ساتھیوں کے ہمراہ، رؤف حسن کے ہمراہ، دیگر پارٹی ممبران کے ہمراہ یہ پریس کانفرنس کرنے پر مجبور ہوئے۔ انہوں نے پریس کانفرنس کی، کہا کہ ہم کسی کے خلاف کمپین نہیں کرتے، قاضی فائز صاحب پر، عدلیہ پر ہمارا مکمل اعتماد ہے، تو لہٰذا پی ٹی آئی کی جانب سے کسی قسم کا کوئی رد عمل نہیں ہوگا۔ اور دوسرا یہ کہ اگر دیکھا جائے جسٹس اعجاز الاحسن وہ پی ٹی آئی کے کہیں نہ کہیں ان کے لیے نرم گوشہ ضرور رکھتے ہیں۔ اچھا، ابھی آپ نے کہا کہ یہ ماضی کی سیاست کو دیکھیں، اس میں جو ہم خیال بینچز کا عمر عطا بندیال کے دور میں جو لگتا رہا تھا، ابھی قاضی فائز عیسیٰ پہ بھی تو یہی لگ رہا ہے کہ جو جب سے ابھی باقی ججز تھے، مظاہر علی نقوی، جسٹس اعجاز الاحسن، منیب اختر، عائشہ مالک، یہ کسی بینچ کا حصہ ہی نہیں ہوتے، تو یہ اندرونی اختلافات کی جو لڑائی تھی وہ پہلے جو چل رہی تھی ابھی بھی چل رہی تھی، یہ بھی کوئی حصہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، اس میں ایک دن ہے کہ 3 سینئر موسٹ ججز جو بینچز کی تشکیل کرتے ہیں، جب یہ معاملہ سامنے آ گیا تو اس کے بعد ڈیبیٹ کو دیکھا جانا چاہیے کہ کسی بھی کیس کے تناظر میں اس کیس میں کون سا بینچ تشکیل دیا گیا ہے، ججز شامل کیے گئے ہیں۔ یعنی اگر آپ مثالوں کو سامنے رکھیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ ملٹری کورٹس کا کیس آیا، اس سے پہلے ہم نے آپ کو بتا دیں کہ قاضی فائز صاحب پہلے ہی اپنا مائنڈ دے چکے ہیں اسی ملٹری کورٹس کے متعلق کیسز میں، تو ان کا بینچ میں بیٹھنا نہیں بنتا تھا۔ باقی لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے پی ٹی آئی اگر اختلاف کرتی ہے، وہ کیس سپریم کورٹ میں آیا، سنا گیا۔ اس کے علاوہ بلے کے حوالے سے اب سپریم کورٹ نے کیس لگا دیا ہے، پشاور ہائی کورٹ کے بعد کے فیصلے کے بعد جب انہوں نے بلہ واپس پی ٹی آئی کو بحال کیا، واپس دیا، تو الیکشن کمیشن آج سپریم کورٹ پہنچا ہے اور الیکشن کمیشن نے درخواست جمع کروائی ہے، کل ہی اب وہ بھی لگ گیا ہے۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی چاہتی تھی انتخابات ہوں، قاضی فائز صاحب نے ایک بات واضح کر دی کہ پتھر پر لکیر ہے، 8 فروری کو انتخابات ہوں گے، تو لہٰذا کسی نہ کسی پیرائے میں پی ٹی آئی کو بھی ریلیف مل رہا ہے۔ بینچز کی تشکیل پر بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ اختلافات ہوتے ہیں، لیکن جب ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے تو کمیٹی زیادہ تر آج ڈسکس کرتی ہے، ون مین شو نظر نہیں آ رہا۔ مجھے آپ سے ایک اور ضروری جاننا، اور آپ جانتے بھی ہیں، یہ جو دونوں ججز مستعفی ہوئے ہیں، انہوں نے ملٹری کورٹس کا فیصلہ دیا۔ آپ نے جیسے کہا کہ فائلیں ہوں گی، بڑی مضبوط فائلیں ہوں گی، وہ جو فیصلہ تھا وہ بہت بڑا فیصلہ تھا، اس پہ بھی اگر ججز بلیک میل شاید ہو سکتے تھے، تو ایسا کیا تھا کہ انہوں نے وہ ایک بڑا فیصلہ جو سپریم کورٹ سے توقع نہیں کی جا رہی تھی، لیکن سپریم کورٹ نے وہ فیصلہ دیا اور یہی ججز اس میں شامل تھے، تو کیا اس وقت وہ فائلیں یا اس طرح کچھ ہو سکتا تھا یا ان کو بلیک میل کیا جا سکتا تھا؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ مستقبل کے حوالے سے کچھ منصوبہ بندی یہ ساری ہو رہی ہے اور مستقبل کا اس کے ساتھ بہت زیادہ تعلق ہے۔ اس کو صرف یہ نہ کہا جائے کہ اعجاز الاحسن صرف گئے ہیں یا پھر مظاہر علی اکبر نقوی گئے ہیں، یہ مجھے اگلے 4 سے 5 سال یا زیادہ تر تک کا مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس کے اثرات ہوں گے، کیونکہ جب 2 ججز سپریم کورٹ کے استعفیٰ دے دیں، ان میں سے ایک جج جو کہ آگے چیف جسٹس بھی بننے والے ہیں، تو اس کے اثرات پاکستان کی سیاست میں، پاکستان کی جو تمام عدالتی تاریخ ہے، اس پر ضرور ہوگا۔